खास इस खबर के साथ कि फोर्टिस स्टेडियम में हॉर्स एंड कैटल शो 2025 की शानदार इफ्तिताही तकरीब। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज और वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की जानिब से शिरकत। हॉर्स एंड कैटल शो में बैनुल-अक़वामी टीमें भी शरीक, जबकि ऊँटों की डांस परफॉर्मेंस, आला नस्ल के मुख्तलिफ जानवरों की नुमाइश की गई। ढोल की खसूसी परफॉर्मेंस, लेज़र लाइट शो भी पेश किया गया। तकरीब में पाकिस्तान के मशहूर गुलकार आतिफ असलम ने अपने फ़न का मुज़ाहरा किया। माल मवेशियों की नुमाइश, खेलों के मुकाबले, मौसीकी और दीगर तक़रीबात मेले का हिस्सा हैं। इसी पर बात कर लेते हैं ब्यूरो चीफ हसन रज़ा से। बताइए हसन। देखिए, मेरा सोना देश पंजाब के नाम से, शाला वस्ता देश पंजाब के नाम से नेशनल हॉर्स एंड कैटल शो का जो है आज इफ्तिताह किया गया और इसका इफ्तिताह वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ और वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने किया। इस मौके पर वज़ीर दाखिला और चेयरमैन पीसीबी सैयद मोहसिन रज़ा नकवी समेत दीगर वफाकी वज़रा और दीगर सूबाई कैबिनेट समेत सीनियर रहनुमा मौजूद थे। इसी में वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने जो है स्टेडियम पर आमद पर जो है मरियम नवाज शरीफ ने उनका खैर मकदम किया और शहबाज शरीफ ने जो है वो रवायती बस्ती में उनकी आमद हुई। चार घुड़सवार जो है उनके दस्ते ने कबूतरों के सामने आकर जो है वो उनको सरूद पेश किए। इसी तरह मेहमान खुशी ने रस्मी इजाजत देकर हॉर्स एंड कैटल शो 2025 का बाकायदा इफ्तिताह किया। इससे जो है इमरान अशरफ जो कि दुनिया न्यूज के मारूफ प्रोग्राम जो है मुज़ाकरात के एंकर हैं, उन्होंने इस प्रोग्राम की जो है वो उनकी मेजबानी की। उनके साथ उनकी को पाकिस्तान, कुवैत, नॉर्वे, ओमान, कतर, सऊदी अरब, साउथ अफ्रीका, अमेरिका की नेशनल पैकिंग टीमों के दस्ते ने मार्च किया। पाकिस्तान, ईरान, तुर्किया, ताजिकिस्तान की आउटरी टीमों ने के दस्ते ने भी मार्च किया। ढोल की थाप पर नाचते ऊंट और ऊंटियों से लाइव स्टॉक मार्च का आगाज किया गया। 2022 में भी उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने करवाया था। उसके बाद जो है अब जो है वो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने ये हॉर्स एंड कैटल शो का इनेकाद किया है। आपका बहुत शुक्रिया। फिरोजपुर रोड पर करोड़ों रुपए का मंसूबा शहरों की जान खतरे में डालने लगा है। बाइकर्स के लिए बनाई गई अलग लेन हादसात का सबब बनने लगी है। शहरों का जान माल खतरे में पड़ गया। हादसात मामूल बनने की वजह से शहरी अदम तवज्जो का तहफ़्फ़ुज़ का शिकार होकर रह गए हैं। इसी पर बात कर लेते हैं शाहसेब शहजाद से। बताइए शाहसेब। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं फिरोजपुर रोड पर मौजूद हूँ। करोड़ों रुपए का मंसूबा शहरियों की जान खतरे में डालने लगा है। आपको बताता चलूँ कि करोड़ों रुपए का आवाम का पैसा लगाकर जो है वो बाइक लेन को दीगर लेनों से अलहदा किया गया था और सिर्फ बाइक को ही उस लेन पर चलने की इजाज़त थी। लेकिन साथ ही साथ आपको मेरे कैमरामैन दिखा सके कि जब इस लेन को पेंट करके अलहदा किया गया तो साथ ही एक सीमेंट का बैरियर जो है वो दीगर लेनों और बाइक लेन के दरमियान में बना दिया गया, जिसके बायस जो है वो हादसात रूनुमा होते दिखाई दे रहे हैं। मुतअद्दिद हादसात अब तक रूनुमा हो चुके हैं। कुछ शहरी मेरे साथ मौजूद है, इनसे बात करते हैं, जानते हैं आपने ट्रैवल किया बाइक के ऊपर, इस लेन के ऊपर, और साथ ही साथ कोई हादसात वगैरह देखे हैं आपने? असल में ये लाइन बनाई है, ये बड़ा ख़तरनाक है। इसमें इस तरह होना चाहिए कि 4 लाइनें हों, फिर ये मनसूबा कामयाब है। आपका इस तरह नहीं। और वैसे भी जो बन्नी बनाई है, आप आवाम को अवेयरनेस दें कि वो अपनी लाइन में रहे। आपके सार्जेंट बैठे रहते हैं, एक काम कर लिया, उसके बाद वो सारा दिन चलान पे चलान करवा लो उनसे, चलान पे चलान करते रहेंगे। वैसे किसी को कोई अवेयरनेस नहीं देनी। आप क्या कहना चाहते हैं कि शहरी इस तरह के प्रॉपर रूल्स फॉलो कर रहे हैं? गाड़ी सवार हम, क्योंकि हमने गाड़ी को भी देखा है कि वो भी बाइक लेन पे चल रही है। बिल्कुल ऐसा ही है। मैंने अभी देखा ऑटो भी जा रहे थे, इसमें देखें अभी ये बाइक है, ऑटो जा रहे हैं पीछे से गुजर के। और दूसरा ये है कि वन वे जा रहे हैं। सबसे बड़ी जो मिस्टेक है वो की है अवाम की है, जो वन वे भी जा रही है, रूल फॉलो नहीं कर रही। जी बिल्कुल, अब तक जो है वो मुतअद्दिद हादसात पेश आ चुके हैं। सुबह ही आरफा करीम टावर के करीब जो है वो एक गाड़ी जो है वो इस बैरियर के ऊपर चढ़ के फंस गई थी। इस तरह शहरियों का माल का भी नुकसान होता है और उनकी जान का भी नुकसान हो सकता है। जबकि इस बैरियर बनने के बायस जो है वो आपने देखा होगा कि अभी भी आपको मेरे रकम में दिखा सकें कि फिरोजपुर रोड पर ट्रैफिक सुस्त रवि का शिकार भी हो जाती है और आवाम को इसका खमियाजा भुगतना पड़ता है। मिनटों का सफ़र शहरियों को जो है वो घंटों का बन जाता है। ना सिर्फ मोटरसाइकिल सवार बल्कि गाड़ियां और साथ ही साथ जो रिक्शा है वो भी इसी लेन के ऊपर ट्रैवल करते हुए दिखाई देते हैं। रूल्स फॉलो नहीं किए जाते, एक्सीडेंट्स होते हैं, लेकिन इसको प्रॉपर हिकमत अमली नहीं अपनाई जा रही कि इन मसाइल को ख़त्म किया जा सके। जी आपका बहुत शुक्रिया। ट्राई नेशन सीरीज़ का महाज करम जनूबी अफ्रीका और न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीमों के कज़ाफ स्टेडियम में
3 घंटे तक प्रैक्टिस। कप्तान जनूबी अफ्रीका टीम का इस मुतालिक कहना है कि न्यूजीलैंड के खिलाफ ज़रूरत पड़ने पर दोनों स्पिनर्स को चांस देंगे। ये रिपोर्ट देखें। ट्राई सीरीज का दूसरा मैच जनूबी अफ्रीका और न्यूजीलैंड के दरमियान सोमवार को होगा। मद्दे मुकाबिल दोनों टीमों की कजाफी स्टेडियम में 3 घंटे तक प्रैक्टिस। कप्तान जनूबी अफ्रीका टीम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि सोमवार के मैच से कबल देखेंगे कि कंडीशन कैसी है। न्यूजीलैंड के खिलाफ जरूरत पड़ने पर दोनों स्पिनर्स को चांस देंगे। बदकिस्मती से नोकिया टीम से बाहर हो गए हैं, उनकी कमी महसूस करेंगे। कॉर्बन बोश के आने से टीम को फायदा होगा, वो एक अच्छे खिलाड़ी हैं। and being able to share it to the wider group, and then for the young guys, it's an opportunity for them to showcase what they can do on this level and maybe a role that they can play within the team in the future. कप्तान जनूबी अफ्रीका का मजीद कहना था कि हमारे खिलाड़ी नए हैं, अगर उन्होंने अच्छा रिदम हासिल कर लिया तो हमारी टीम के लिए बेहतरीन होगा। उम्मीद करते हैं कि इस बार एक कदम आगे जाकर इवेंट जीतेंगे। कैमरामैन साजिद इलियास के साथ मोहम्मद उसामा, लाहौर न्यूज़। न्यूजीलैंड और जनूबी अफ्रीका के क्रिकेट दंगल की तैयारियां। सीटीओ लाहौर डॉक्टर मोहम्मद अतर वहीद का कसाफी स्टेडियम का दौरा। क्रिकेट मैच के हवाले से ट्रैफिक के इंतजामात और पार्किंग प्लान का भी जायजा लिया है। इंचार्ज सिक्योरिटी इंस्पेक्टर शकील अहमद ने सीटीओ लाहौर को ट्रैफिक के इंतजामात पर तफसीली ब्रीफिंग दी। डॉक्टर अतर वहीद ने एंट्री एग्जिट पॉइंट्स और पार्किंग प्लान पर हिदायत जारी की हैं। सीटीओ लाहौर का कहना था शहरी रॉन्ग पार्क हरगिज़ ना करें और मुकर्ररा पार्किंग प्लान के तहत अपनी गाड़ियां पार्क करें। शहरी पार्किंग प्लान की तफसीली मालूमात ट्रैफिक पुलिस लाहौर के सोशल मीडिया पेजेस से हासिल कर सकते हैं, जबकि ट्रैफिक की लम्हा ब लम्हा मालूमात के असूल के लिए ट्रैफिक पुलिस का FM चैनल ट्यून रखें। दुनिया क्रिकेट की तारीख में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का मुनफरिद रिकॉर्ड। नए स्टेट ऑफ द आर्ट कसाफी स्टेडियम की महज 4 माह की रिकॉर्ड मुद्दत में तकमील। स्टेडियम में कितनी LEDs लाइट्स सबके डिजिटल स्क्रीन्स लगाई गई हैं और कितने शायकीन के बैठने की गुंजाइश बढ़ाई गई है, जानते हैं मोहम्मद उसामा की इस खुसूसी रिपोर्ट में। नए स्टेट ऑफ द आर्ट कजाफी स्टेडियम ने नाकदीन के मुंह बंद करा दिए। 4 माह की रिकॉर्ड मुद्दत में मुकम्मल होने वाले कजाफी स्टेडियम में 480 जदीद LED लाइट्स, 2 नई डिजिटल स्क्रीन, 8 से 10,000 शायकीन क्रिकेट की गुंजाइश भी बढ़ाई गई। नए इनक्लोजर्स में कौमी परचम की निस्बत से सब्ज और सफेद रंग की सीट्स लगाई गई। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी का कहना है कि PCB की टीम का हर फर्द प्रोजेक्ट की तकमील में लगा रहा। FWO ने इस नामुमकिन काम को मुमकिन बनाया। मजदूरों ने दिन रात मेहनत करके कजाफी स्टेडियम की तामीर मुकम्मल की। मेरा ख्याल है कि एक नेस्पा के लिए भी एक अनोखा प्रोजेक्ट था, लेकिन उन्होंने भी बिल्कुल साथ दिया है हमारा। अब मैं आऊँ असल दूल्हों की तरफ। वो हमारे FWO इस नामुमकिन को मुमकिन बनाया। वो सारे के सारे आज असल में मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। साबिक टेस्ट क्रिकेटर कामरान अकमल का कहना है कि प्रोजेक्ट आसान नहीं था, मगर PCB ने बेहतरीन और बड़ा स्टेडियम बना दिया। इतना इजी काम नहीं था और लाहौर का स्टेडियम जैसे आज कंप्लीट किया है 4 महीनों में, ये कोई भी नहीं सोच सकता था जैसा स्टेडियम बनाया आप। पहले आपको पता है कि कैपेसिटी 25,000 की थी और अब 35,000 की मजीद बड़ा किया स्टेडियम। सारे स्टैंड नए बनाए हैं और व्यू कितना ज़बरदस्त है और एक्सीलेंट। मेरे ख्याल से स्टेडियम टॉप क्लास, जैसे हम दुनिया में देख रहे हैं इतने ज़बरदस्त स्टेडियम बने हैं, वैसा स्टेडियम लाहौर का बना के दिखाया। शायकीन क्रिकेट ने रिकॉर्ड मुद्दत में स्टेडियम की तकमील को PCB की बड़ी कामयाबी करार दिया। व्यू स्टेडियम का बहुत ज़बरदस्त है, बहुत ज़बरदस्त व्यू। जो पहले मैं लास्ट मैच देख के गया था इतना ज़्यादा मज़ा नहीं आ रहा था। किसी भी इनक्लोजर में देखेंगे ना, चाहे जनरल होगा या VVIP, बहुत ज़बरदस्त व्यू आएगा। स्टेडियम का तो उन्होंने आउट क्लास कर दिया ना सारा निज़ाम। वो कहते हैं ना कि एकदम से वक्त बदल दिया, जिस बात बदल दी इस तरह इन्होंने स्टेडियम बदल दिया। स्टेडियम पहले से ज़्यादा अब वाला बहुत अच्छा है। पहले वाला इतना डेकोरेट नहीं था, इतना स्पेशल नहीं लगा हम लोग को जितना अब ये वाला स्पेशल लगा। नए कजाफी स्टेडियम में पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान से अफ्रीकी सीरीज का पहला मैच खेला गया। चैंपियंस ट्रॉफी का एक सेमीफाइनल और 4 लीग मैचेस खेले जाएंगे। भारत सेमीफाइनल में क्वालिफाई नहीं करता तो 9 मार्च को कजाफी स्टेडियम में ट्रॉफी का फाइनल भी खेला जाएगा। पाकिस्तान 29 साल बाद ICC का कोई भी इवेंट होस्ट करने जा रहा है। 1996 में पाकिस्तान ने आखिरी बार ICC वनडे वर्ल्ड कप होस्ट किया था, लेकिन अब नया कजाफी स्टेडियम जो रिकॉर्ड 117 दिन की मुद्दत में मुकम्मल किया गया है, मुकम्मल तौर पर नई लुक के साथ ICC चैंपियंस ट्रॉफी की मेज़बानी करेगा। कैमरामैन साजिद इलियास के साथ मोहम्मद उसामा, लाहौर न्यूज़। नेवल वॉर कॉलेज लाहौर में इंटर्नशिप प्रोग्राम के इख्तिताम पर तकसीम असनाद की पुरवकार तकरीब। कमांडेंट नेवल वॉर कॉलेज
ریئر ایڈمرل جواد احمد نے انٹرنشپ مکمل کرنے والے طلباء کو اسناد سے نوازا۔ پاکستان نیول وار کالج لاہور کے زیر اہتمام میری ٹائم سینٹر آف ایکسیلنس میں یونیورسٹی طلباء کے لیے انٹرنشپ کورس کی پروقار اختتامی تقریب ہوئی۔ انٹرنشپ کورس کا مقصد بحری حیات سے تعلق آگاہی اور سمندر سے جڑے معاشی معاملات کو عوامل کو سمجھنا تھا۔ بلوچستان اور وسطی پنجاب کے طلباء سمیت مختلف یونیورسٹیز کے 17 انٹرنیز نے کورس میں شرکت کی۔ کمانڈنٹ نیول وار کالج ریئر ایڈمرل جواد احمد نے انٹرنشپ پروگرام مکمل کرنے والے طلباء کو اسناد سے نوازا۔ کوپر آرٹ گیلری میں GCU شعبہ فائن آرٹس کے طلباء نے پینٹنگ پروجیکٹ کی نمائش کی۔ 17 ہونہار طلباء کے شاندار کام کو نمائش کا حصہ بنایا گیا۔ شرکاء نے طلباء کی تخلیقی صلاحیتوں اور جدید طرز کی تصاویر کو خوب سراہا۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ کوپرا آرٹ گیلری میں پینٹنگ پروجیکٹ کی نمائش سجائی گئی۔ GC یونیورسٹی شعبہ فائن آرٹس کے 17 طلباء کے شاندار فن پاروں کی نمائش کی گئی۔ کہیں خوابوں کی تعبیر تو کہیں حقیقت کی عکس بندی۔ ہر پینٹنگ ایک الگ اور خوبصورت کہانی بیان کرتی دکھائی دی۔ آرٹسٹوں نے کہا کہ نمائش کے ذریعے ہمیں اپنی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کا موقع ملا ہے۔ میرا جو ٹائٹل ہے وہ سولیٹیوڈ اسپیکٹرم ہے اور اس میں نے اپنے اونلی چائلڈ ایکسپیرینسز کے بارے میں کام کیا ہے۔ لائک آئی ایم دا اونلی چائلڈ آف مائی پیرنٹ، تو اس کے بعد جو آپ کے ایکسپیرینسز ہوتے ہیں ایز این اونلی چائلڈ، تو ان کے بارے میں ہے میری پینٹنگس۔ ہمیں کافی اچھا لگا، کافی اپرچونیٹیز ملی ہیں کیونکہ ایگزیبیشن ہوئی ہے، ہماری پہلی ایگزیبیشن ہے، تو اگر ایسے ہی ہوتا رہے تو ہمیں اپنے اسکلز دکھانے کا اچھا موقع ملتا رہے گا۔ گیلری میں آئے آرٹ کے دل دادہ افراد نے فن پاروں اور نوجوان فنکاروں کی تخلیقی صلاحیتوں کو خوب سراہا۔ ایسی نمائشیں نہ صرف نوجوان فنکاروں کی حوصلہ افزائی کرتی ہیں بلکہ آرٹ اور تخلیقیات کے فروغ میں بھی اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ کیمرامین بلال علی کے ساتھ سامیہ سعید، لاہور نیوز۔ جرائم کی دنیا سے خبر شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ساندے کے علاقے میں 28 سالہ خاتون کے قتل کا یہ معاملہ ہے۔ پولیس نے جائے واردات سے شواہد اکٹھے کر کے اہل خانہ کا بیان قلم بند کر لیا ہے۔ واقعے کی تمام پہلوؤں سے تحقیقات بھی جاری ہیں۔ مزید جانتے ہیں مبین حیدر کے اس رپورٹ میں۔ ساندہ تھانے کی حدود سے خاتون کی لاش برآمد ہونے کا معاملہ۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق خاتون کو گلا کاٹ کر قتل کیا گیا۔ ریسکیو ٹیموں کے پہنچنے سے قبل ہی خاتون دم توڑ چکی تھی۔ پولیس ترجمان کا کہنا ہے کہ خاتون کی شناخت 28 سالہ ردا کے نام سے ہوئی۔ واقعے کی تحقیقات تمام پہلوؤں سے شروع کر دی گئی ہے۔ گھریلو جھگڑے کا واقعہ ہے، تاہم غیرت یا ڈکیتی مزاحمت کی تحقیقات بھی کر رہے ہیں۔ خاتون کے شوہر اور دیگر افراد کو تحویل میں لے کر گھر میں موجود تمام افراد کا بیان قلم بند کر لیا گیا ہے۔ مقتولہ کے اہل خانہ کا کہنا ہے کہ گھر میں نہ اوپر سے اندر جانے کا راستہ ہے اور نہ کہیں اور سے، صرف مین دروازے سے اندر جانے کا راستہ ہے، تو کیسے ممکن ہے کہ گھر والوں کو پتہ نہ ہو؟ اوپر سے کوئی آ نہیں سکتا، نیچے سے کوئی جا نہیں سکتا، قتل کیسے ہو گیا؟ لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے مردہ خانے منتقل کر دیا گیا ہے۔ مقتول کے اہل خانہ نے حکومت سے انصاف کی اپیل کی ہے۔ کیمرامین بلال احمد کے ساتھ مبین حیدر، لاہور نیوز۔ لاہور کے علاقے مناوا میں شرمناک واقعہ، بارودی پولیس اہلکاروں کی بخار خاتون سے زیادتی کی کوشش، جبکہ پکڑے جانے پر فائرنگ کر کے شہری کو زخمی کر دیا۔ DIG آپریشنز نے واقعے کا سخت نوٹس لے لیا ہے۔ یہ رپورٹ دیکھیں۔ مناوا میں باوردی پولیس اہلکار کی بھکاری خاتون سے زیادتی کی کوشش، پولیس اہلکار امجد نے پکڑے جانے پر نوجوان ساجد کو گولی مار کر شدید زخمی کر دیا۔ زخمی نوجوان کو فوری ہسپتال منتقل کر دیا گیا، جبکہ مقامی افراد نے پولیس اہلکار کو قابو کر کے مناوا پولیس کے حوالے کر دیا۔ واردات کی موبائل فوٹیج سامنے آ گئی۔ ویڈیو میں پولیس اہلکار کو خاتون سے نازیبا حرکات اور فائرنگ کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ پولیس اہلکار امجد تھانہ شفیق آباد میں تعینات ہے۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ واقعے کا مقدمہ درج کر کے اہلکار سے تحقیقات جاری ہیں۔ DIG آپریشنز نے مناوا کے واقعے کا نوٹس لے لیا۔ فیصل کامران کا کہنا ہے کہ ایسی کالی بھیڑوں سے پولیس فورس کا کوئی تعلق نہیں۔ اہلکار کے خلاف سخت سے سخت قانونی اور محکمانہ کارروائی کی جائے گی۔ شاہزیب شہزاد، لاہور نیوز۔ پنجاب پولیس میں بڑے پیمانے پر عقار پہچان جاری ہیں۔ IG پنجاب میں 43 پولیس افسران کے تبادلے کر دیے ہیں۔ محمد عثمان کو DSP آپریشنز سبزار، جبکہ عبدالحمید DSP کلا دیدار سنگھ تعینات کیے گئے ہیں۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے 43 افسران کے تبادلے کر دیے۔ تبدیل ہونے والے افسران میں 7 SPs اور 35 DSPs شامل ہیں۔ لاہور کے تینوں ٹریفک پولیس افسران کو تبدیل کر دیا گیا۔ شفقت رشید DSP پاسبان ٹریفک سول لائنز ڈویژن لاہور تعینات۔ خضر زمان کو DSP پاسبان ٹریفک سرکل ماڈل ٹاؤن، جبکہ شاہد محمود کو DSP پاسبان ٹریفک سرکل اقبال ٹاؤن لگا دیا گیا۔
ظفر عباس نقوی DSP پاسبان ٹریفک صدر ڈویژن لاہور تعینات. محمد جاوید اقبال کو DSP لیگل انویسٹیگیشن جبکہ محمد اقبال نجم کو DSP انویسٹیگیشن ہیومن رائٹس لاہور لگا دیا گیا. عامر ملک DSP آپریشنز باغبان پورا, مقصود گجر DSP انویسٹیگیشن مسلم ٹاؤن تعینات. احسان اللہ DSP پاسبان ٹریفک پولیس کینٹ مقرر. خرم شہزاد چیمہ کو DSP آپریشنز ٹاؤن شپ جبکہ ساجد محمود کو DSP SPU لاہور لگا دیا گیا. ان افسران کے ساتھ ساتھ اجاز احمد کو DSP سانگلہ ہل ننکانہ صاحب, محمد اعظم کو DSP انویسٹیگیشن شیخو پورہ, طارق الیاس کیانی کو DSP RIB شیخو پورہ تعینات کیا گیا ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ مدثر حسین, لاہور نیوز. لاہور زو میں ہولوگرام اور مکس ریئلٹی متعارف کروا دی گئی ہیں. جدید ٹیکنالوجی نے سیاحوں کی توجہ اپنی جانب مبذول کر لی ہے. زو ہولوگرام میں بچوں نے 3D موویز کو خوب انجوائے کیا. مکس ریئلٹی میں یادگار تصاویریں بھی بنوائیں. رپورٹ کریں گے سامیہ سعید. لاہور زو میں ہولوگرام اور مکسڈ ریئلٹی جیسی جدید ٹیکنالوجیز متعارف. یہ نہ صرف بچوں کے لیے تفریح بلکہ تعلیم اور آگاہی کا بھی ذریعہ ہے. اس ٹیکنالوجی کی مدد سے سیاح خاص طور پر بچے ان جانوروں کو بھی دیکھ سکتے ہیں جو حقیقت میں یہاں موجود نہیں یا معدوم ہونے کے خطرے سے دوچار ہیں. زو ہولوگرام میں بچے 3D موویز دیکھ کر خوب لطف اندوز ہوئے جبکہ مکسڈ ریئلٹی میں بچے شیر, ڈائناسور, ہاتھی کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہوئے بھی دکھائی دیے. والدین نے بھی اس منفرد اقدام کو سراہا اور کہا اس سے بچے جانوروں کے بارے میں جدید انداز میں سیکھ بھی رہے ہیں. یہاں پہ جو نئی فیسلٹی انٹروڈیوس کرائی ہے 3D موویز کی, بہت اچھی ہے. اس سے بچوں کو بہت اچھی نالج مل رہی ہے کہ اویئرنیس بھی آ رہی ہے کہ بھئی اپنے جانوروں کا خیال رکھنا ہے, جنگلات کو نہیں مطلب اس طرح کرنا. بچے بہت خوش ہیں اور جانور بہت قریب سے دیکھنے کا جو ان کو موقع ملا ہے. ہمیں یہاں پہ بہت مزہ آیا. یہاں پہ ہم لوگوں نے مووی بھی دیکھی اور یہاں پہ ہم لوگوں نے پکچرز بھی بنوائی. ہمیں یہاں پہ بہت مزہ آیا. زو ہولوگرام میں آیا تھا جی, اور میں نے جانور قریب سے بھی دیکھے, ڈر بھی بہت لگ رہا تھا. بہت مزہ آیا, فرسٹ ٹائم میں نے دیکھی آج. ہولوگرام اور مکسڈ ریئلٹی کی مدد سے بچے جنگلی حیات کے مسکن اور طرز زندگی کو حقیقت کے قریب دیکھتے ہیں. پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار لاہور زو میں جدید ٹیکنالوجی متعارف کروا دی گئی جس کا مقصد بچوں کو جدید اور انٹریکٹیو تجربہ فراہم کرنا ہے. کیمرہ مین بلال کے ساتھ سامیہ سعید, لاہور نیوز. فی الوقت اتنا ہی.